अस्सलाम वालेकुम बेटा, दिस इज़ योर प्रोफेसर ऑफ इंग्लिश अक्सा गुलाम। वेलकम टू द लेक्चर नंबर 3। लेक्चर नंबर 3 में बेटा आज हम जो है अपनी बुक 2 के चैप्टर नंबर 2 को डिस्कस करेंगे यूजिंग द साइंटिफिक मेथड। इसका मतलब है साइंसी तरीक़ेकार का इस्तेमाल। इस चैप्टर के अंदर हम देख लेते हैं आज हम क्या पढ़ेंगे। अगर हम बेसिकली समरी की तरफ आए और नाम से जिस तरह हमें आइडिया हो गया है कि यूजिंग द साइंटिफिक मेथड के साइंस के आ जाने से और इसके इस्तेमाल की वजह से हमारी ज़िंदगी में क्या क्या तब्दीली आई हैं, क्या क्या बेहतरी आई है और अब पास्ट की लाइफ में और आज की लाइफ में कितना डिफरेंस आ गया है। तो इसको जो है हम आज के चैप्टर में डिस्कस करेंगे। समरी को हम देख लेते हैं ज़रा। This is an informative and non-fiction essay by Darrell Bernard and Lon Edwards। Lon Edwards और Darrell Bernard दोनों ने जो है ये एक बड़ा ही अच्छा ऐसे हम लिख के दिया है। The writers have explained the ways our lives have changed by the use of scientific method। वही डिस्कस हो गया कि लिखने का मकसद क्या है कि वो हमें बता रहे हैं कि किस तरह साइंसी तरीक़ेकार का इस्तेमाल करके हमने अपनी ज़िंदगियाँ की तब्दील कर ली है। The writers tell us that we have greatly benefited from the use of scientific method। उन्होंने कहा है कि साइंसी तरीक़ेकार का इस्तेमाल करके हमें बहुत फ़ायदा हुआ है। We have had better control of diseases। बीमारियों पे हमने काबू पा लिया है। Science has discovered the cause of diseases। बीमारियों की वजह जानी है साइंस ने। We are now given vaccines against diseases। हमें अब बीमारियों से लड़ने के लिए वैक्सीनेशन दी जाती है। फॉर एग्जाम्पल जिस तरह के वैक्सीनेशन हमारी अभी भी पोलियो की हो रही होती है, ठीक है, वैक्सीन दी जाती है ताकि पोलियो के जरासीम से लड़ने की जो है इंसान के जिस्म में कुव्वत पैदा हो। तो उसने कहा आजकल के दौर में जो है बीमारियों से लड़ने के लिए वैक्सीन बना दी गई हैं ताकि बीमारियों से जितना हो सके हम बच सकें। क्योंकि माजी में तो होता था कि कोई बीमारी लग जाती थी इंसान को, कोई उसकी वैक्सीनेशन नहीं होती थी, प्रॉपर इलाज नहीं होता था तो उनकी मौत हो जाती थी लोगों की। लेकिन आज साइंस की वजह से हमें यह सहूलत हो गई है कि हम बीमारी का इलाज करने के काबिल हो गए। द न्यू डायग्नोस्टिक मैथड हैव हेल्प अस ट्रीट मैनी डिजीजेज। उसने कहा इस नए तरीक़ेकार ने हमें बहुत मदद की है बीमारियों का इलाज करने के लिए। एज अ रिजल्ट आवर लाइफ चांसेस हैव इंक्रीज, जिसकी वजह से हमारी ज़िंदगी के जो है आगे बढ़ने के, ज़िंदगी गुजारने के जो है चांसेस बढ़ गए हैं। आवर सैनिटरी कंडीशंस हैव बिकम गुड। उसने कहा हमारे जो सफाई का निज़ाम है वो भी बेहतर हो गया है। ओनली 100 years ago आवर सिटीज़ फेस न्यूमरस सैनिटरी प्रॉब्लम्स विच हैव बीन एड्रेस्ड बाय यूजिंग द साइंटिफिक मेथड। उसने कहा अगर हम कुछ सैकड़ों साल पहले देखें तो हमारे शहरों ने बहुत से सफाई के जो है मसाइल का सामना किया है जिसका साइंसी तरीक़ाकार इस्तेमाल करके हल निकाला गया। टुडे आवर सिटीज़ आर पेव्ड। आज उसने कहा हमारे शहर जो है हमवार हैं एंड वेल ड्रेन्ड और पानी के अखराज का बेहतरीन निज़ाम है एंड दे आर क्लीन्ड रेगुलरली और उनका बाकायदगी से उनमें सफाई की जाती है। अ सेंचुरी अगो इट वॉज कॉमन प्रैक्टिस इन मैनी सिटीज़ बाय द बकेट फुल फॉर हाउस होल्ड यूज। उसने कहा सदियों पहले क्या था कि ये आम काम था कि घरों में इस्तेमाल के लिए बाल्टी भर भर के पानी लाया जाता था शहरों में। वाटर हैड टू बी कैरीड अ कंसिडरेबल डिस्टेंस फ्रॉम द वेल टू होम। पानी को जो है उसने कहा घर से और कुएं से बहुत से फासले से बाल्टी में भर भर के लाया जाता था। इट वॉज देयर फॉर यूज वेरी स्पारिंगली फॉर क्लीनिंग पर्पजेज। और सफाई के मकसद के लिए इसको फिर बड़ी एहतियात और देखभाल के साथ पानी को इस्तेमाल किया जाता था। उस वक्त चूंकि पानी कुएं से लाया जाता था तो घरों से और कुएं के दरमियान बहुत फासला होता था, तो फिर जब वो बाल्टी में पानी भर भर के घरों में इस्तेमाल करने के लिए तो बड़े एहतियात से करते थे, ना कि आज की तरह के पाइपों में पानी आ रहा है और हम उनको बेदरीगा इस्तेमाल कर रहे हैं और ज़ाया कर रहे हैं। Towns and cities today have water systems that usually provide enough for household use। उसने कहा कस्बों और शहरों में जो है पानी का निज़ाम आ चुका है जो कि घर घर तक पानी पहुंचाता है। More food and better food, बेहतर और क्या है मजीद खुराक। चेंजेस हैव टेकन ईटिंग हैबिट्स। उसने कहा खुराक की आदत में भी तब्दीली आ गई है। थ्रू द यूज ऑफ साइंस वी हैव लर्न दैट इट इज़ हेल्पफुल टू ईट मैनी काइंड्स ऑफ फूड्स। उसने कहा साइंस के जरिए हमें पता चला है कि कई किस्म की खुराक जो है वो खाने से क्या है हमारे लिए सेहतमंद है। एंड वी हैव लर्न हाउ टू प्रोवाइड आवरसेल्व्स विद अ वैरायटी ऑफ फूड थ्रू आउट द ईयर। और साइंस की वजह से हमने क्या है ये सीखा है कि किस तरह साल हर साल अपने आप को मुख्तलिफ किस्म की खुराक हम मुहैया कर सकते हैं।
Regardless of where people live today, جہاں بھی آج کل کے لوگ رہتے ہیں, they can obtain some fresh fruits, meats and vegetables throughout the year. آج کا جو انسان ہے وہ کہیں بھی بے شک رہ رہا, اس نے کہا ان کو جو ہے وہ حاصل کر سکتا ہے تازہ سبزیاں, پھل, گوشت کہ ہر سال کے کسی بھی وقت. بائی دا کوئک فریز میتھڈ, جلد ٹھیک ہے نا, فریز کے میتھڈ سے ویجیٹیبل, فروٹ, سی فوڈ اینڈ میٹ آف ویریس کائنڈ کین بی پریزرو سو دیٹ دے آر بوتھ نیوٹریشیس اینڈ انجوائبل. اس نے کہا جمانے کے میتھڈ کی وجہ سے جو ہے پھلوں, سبزیوں کو اور سمندری خوراک کو اور اس نے کہا گوشت کو جو ہم جما دیتے ہیں تو اس سے کیا ہوتا ہے کہ ہم خوراک کو جو ہے اس کی اپنی اصلی حالت میں محفوظ کرنے کے قابل ہو گئے ہیں, جو کہ ہمارے لیے بہت لذت بھری بھی ہوتی ہے اور صحت بھری بھی. Superstitious beliefs are being overcome by using the scientific method to demonstrate that there is no sound basis for them. اس نے کہا توہم پرستی کے جو ہمارے عقیدے تھے ان کو سائنسی طریقہ کار کے ذریعے ہم کیا کر رہے ہیں, قابو پا رہے ہیں ان پہ, یہ دکھاتے ہوئے کہ ان کی کوئی بنیاد نہیں ہے. Few people today believe that diseases are caused by evil spirits. اس نے کہا آج بھی بہت سے لوگ ہیں, کچھ لوگ ہیں جو یقین رکھتے ہیں کہ بیماری اس نے کہا بری چیزوں کی وجہ سے آتی ہے. پرانے وقتوں میں تو ایسا ہوتا تھا نا کہ فار ایگزامپل کہ جی فصل نہیں اگ رہی ہے, بارش نہیں آ رہی ہے, تو اس کا مطلب ہے کہ جی کوئی ایول اسپرٹ, کوئی برا شوگر ان کے ساتھ لگ چکا ہوا ہے. تو کیا کرتے تھے, کہتے کہ چلو کسی انسان کو سیکریفائز کریں تاکہ جو ہے جس بھی ان کے دیوتا کا جو غصہ ہے وہ کم اور وہ بارش لے کر آئے. ٹھیک ہے جی. اس کے بعد وہ کہتا ہے کہ دو ایسٹرولوجی اینڈ فارچون ٹیلنگ آر اسٹل پریکٹس. اس نے کہا ایسٹرولوجی ہم کہتے ہیں اسٹڈی آف اسٹارس, کے اسٹارس کی اسٹڈی کر کے انسان کے جو ہے فارچون کے بارے میں, زندگی کے بارے میں بتایا جاتا ہے. ایسٹرولوجی ہم اس اسٹڈی کرتے ہیں, اسٹارس کی اسٹڈیز کو, اس کو دیکھ کے جو ہے انسانی زندگی کے بارے میں بتایا جاتا ہے. اینڈ فارچون ٹیلنگ آر اسٹل پریکٹس. فارچون ٹیلنگ وہی جو ہاتھ پڑھ کے بتاتے ہیں قسمت کی لکیروں سے کہ کیا ہوگا آپ کی زندگی میں آگے. اس نے کہا یہ دونوں چیزیں آج بھی عمل میں ہیں, ان کے لوگ جو ہے اس کے بارے میں جانتے ہیں, دیکھتے ہیں, پڑھتے ہیں. They do not influence the lives of as many people as they once did. لیکن اس نے کہا جس طرح یہ پہلے لوگوں کی زندگیوں پہ بہت اثر کرتی تھی, آج اتنا اس کا نہیں اثر ہے. The discoveries of scientists have helped people develop an attitude of open-mindedness. اس نے کہا سائنس کی جو ہے, سائنسدانوں کی دریافتوں نے لوگوں کے اندر جو ہے ایک رویہ پیدا کیا ہے, کھلا پن پیدا کیا کہ وہ دماغ کو کیا ہے اس نے کہا کھول کے سمجھ کے دیکھتے ہیں چیزوں کو. They are more willing to look for new truths than to assume what they have been, that what has been considered true will always be true. اب وہ کیا کہتے ہیں کہ وہ سچائی, نئی سچائیوں کے جاننے کے بارے میں زیادہ تیار ہیں بجائے اس کے کہ جو ان کو سچ بتا دیا گیا ہے اس کو ویسے کا ویسے ہی ماننے کے لیے تیار ہے. ٹھیک ہے جی. تو بیسیکلی کیا ہے اس میں تین چار چیزیں ڈسکس کی ہیں. ایک تو ڈیزیز کے بارے میں, کس طرح ماضی میں ڈیزیز تھی ان کو ہم کنٹرول نہیں کر سکتے, آج ہم نے ان کو کنٹرول کر لیا ہے ویکسینیشنز وغیرہ بنا کر. دوسرا ہماری سٹیز کے بارے میں, کس طرح سٹیز جو ہیں ہمارے اور بھی زیادہ بہترین, ویل پیوڈ ہو چکے ہوئے ہیں, پانی کا صحیح نظام آ چکا ہوا ہے, صفائی کا صحیح نظام آ چکا ہوا ہے. دوسرا واٹر سسٹم کے بارے میں ڈسکشن کی گئی ہے کہ پہلے بالٹیاں بھر بھر کے گھروں میں لائی جاتی تھیں, اب واٹر سسٹم گھروں تک پہنچ چکا ہوا ہے. تیسرا جو آگے ٹاپک جو ہے خوراک کے بارے میں, کس طرح خوراک کو اب ہم محفوظ کر سکتے ہیں اور سال کے کسی بھی وقت ہر قسم کا پھل, سبزیاں, گوشت کھا سکتے ہیں ہم لوگ. اور آخری بات جو تھی وہ توہم پرستی تھی, یعنی کہ چیزوں کا سپرسٹیشنز پہ یقین رکھنا. اس نے کہا اس کے بارے میں سائنس نے بہت مدد کی ہے. تو یہ ساری جو ہے اس نے کہا سائنس کی وجہ سے ہم نے ان چیزوں پہ کیا ہے قابو پا لیا اور ان کو امپروو کر لیا ہے. اب ہم چیپٹر کو ریڈ آؤٹ کرتے ہیں. ٹھیک ہے جی. فرسٹ ہمارا پیج ہے چیپٹر 2 کا. All of us have benefited greatly from the use of scientific method in solving problems. اس نے کہا ہم سب نے جو ہے سائنسی طریقہ کار کو اپنا کر بہت سے فائدے اٹھائے ہیں اپنے مسائل کو حل کرنے کے لیے. such as those dealing with the maintenance of health. اور ان میں سے کون کون سے مسائل ہیں جن کو ہم نے حل کیا ہے. اس میں پہلا تو ہے کہ صحت کو برقرار رکھنا, the production and preservation of foods, خوراک کی پیداوار اور خوراک کا تحفظ, the construction of our homes, ہمارے گھروں کی تعمیر, and the improvement in communication, ہمارے مواصلات کے ذرائع میں بہتری, and transportation, اور ہماری نقل و حمل میں بہتری. Not only have our ways of living changed, نہ صرف ہماری زندگی گزارنے کا طریقہ تبدیل ہو گیا, but people themselves have also been changed, لیکن لوگوں میں بھی تبدیلی آ گئی ہے. Today we are better able to explain
happenings which used to be considered strange and mysterious. آج اس نے کہا ہونے والے واقعات کو ہم بہتر طریقے سے وضاحت ان کی دے سکتے ہیں بجائے ان کے کہ ہم ان کو پہلے وقتوں میں کیا کرتے تھے عجیب اور جو ہے بڑی کیا کہتے ہیں نا کہ بڑے کوئی ان کو پر اسرار سمجھتے تھے. مسٹیریس پر اسرار, puzzling, odd. Although there is still need for improvement, اس نے کہا بے شک آج بھی کیا بہتری کی ضرورت ہے. We are now generally less fearful than our forefathers and grandfathers were. اس نے کہا اگر ہم دیکھا جائے اپنے آبا و اجداد دادا کو اور اپنے باپ کو دیکھیں اپنے والدین کو تو ان کے مقابلے میں ہم کم خوف زدہ ہیں. ٹھیک ہے. We are also more critical in our thinking than our forefathers. اور انہوں نے کہا کہ ہم اگر اپنے آبا و اجداد کے مقابلے میں بھی ہم کیا ہے زیادہ تنقیدی ہو گئے ہیں. یعنی کہ ویسی چیزوں کو جو ہمیں کوئی بات کہتے ہیں اس کو ویسی سچ نہیں مان لیتے, اس کی گہرائی میں جا کے دیکھتے ہیں آیا کہ یہ سچ ہے بھی کہ نہیں, سوچتے ہیں سمجھتے ہیں. This lesson should help you understand how the use of scientific method has improved the living conditions and changed people. اس نے کہا یہ آج کا جو سبق ہے ہمیں سمجھانے میں مدد کرے گا کس طرح سائنسی طریقہ کار نے ہماری زندگی کو اور لوگوں کو تبدیل کر دی ہے اور بہتر کر دیا ہے. It should also help you understand how you can make better use of the scientific method in your everyday life living. اور اس نے کہا یہ آپ کو مدد کرے گا سمجھنے کی کس طرح آپ سائنسی طریقہ کار کو اپنی روزمرہ کی زندگی میں استعمال کر کے اپنی زندگی بہتر کر سکتے ہیں. تو پہلا آگے ہے کہ کیا سائنسی طریقہ کار کے استعمال سے ہمیں فائدہ ہوا ہے, بیٹر کنٹرول آف ڈیزیز. ٹھیک ہے, بیماری کے اوپر جو ہے بہتر طریقے سے ہم نے قابو کر لیا. If you had been born 200 years ago, اگر آپ 200 سال پہلے پیدا ہوتے, you would have had about one chance in 8 of living to be 1 year old. تو آپ کے پاس اس نے کہا کہ 1 سال کی عمر تک زندہ رہنے کے لیے 8 میں سے 1 موقع ہوتا. یعنی کہ اس کا کہنے کا in other words, دوسرے الفاظ میں in those days about 7 out of 8 babies died before reaching their first birthday. تو اس نے کہا دوسرے الفاظ میں مطلب یہ کہ ان دنوں میں 8 بچوں میں سے 7 بچے مر جاتے تھے اپنی پہلی سالگرہ تک پہنچنے تک. یعنی کہ 8 میں سے صرف 1 بچہ ہی زندہ رہتا تھا جو کہ 1 سال کی عمر کو پہنچتا, باقی 1 سال کی عمر کو پہنچنے سے پہلے ہی مر جاتے تھے. Suppose you had been an unusually strong little fellow and had lived throughout the first year. چلے فرض کر لیتے ہیں اس نے کہا کہ آپ ایک صحت مند بچے تھے کہ آپ جو ہے اپنی پہلی سالگرہ تک زندہ رہ لیتے ہیں. Very likely before you were 6 years old, ہو سکتا ہے کہ اپنی 6 سالگرہ تک پہنچنے سے پہلے you would have had small pox. آپ کو کوئی جو ہے small pox ہم بیسیکلی کہتے ہیں چکن پاکس کو, آپ کو small pox نکل آتے ہیں. And by the time you reach the age of 12, اور کیا پتا آپ 12 سال کی عمر کو پہنچے, you would undoubtedly have had measles. آپ کو جو ہے measles ہو جائے, measles ہم کہتے ہیں خسرے کو, ٹھیک ہے, measles اور خسرہ ہو جائے. whooping cough ہم کہتے ہیں جی کالی کھانسی کو, اسکارلیٹ فیور ہو جائے, سرخ بخار, اینڈ ڈفتیریا یا خنا. تو اس نے کہا اتنی بیماریاں تھیں کہ آپ بچ نہیں سکتے تھے. اگر آپ 1 سال زندہ رہ گئے ہو تو کیا پتا 6 سال تک پہنچتے پہنچتے کوئی بیماری لگ جائے اور آپ کی موت واقع ہو جائے, یا اگر آپ 6 سال زندہ رہ رہے تو 12 سال کی عمر تک اس طرح کی بیماریاں آپ کو لگ جائیں کہ آپ تب تک زندہ نہ رہیں. Even then your battle for life was not over. اس نے کہا تب بھی آپ کی زندگی کے ساتھ جو ہے وہ جنگ ختم نہیں ہوتی ہے. یلو فیور اس نے کہا, زرد بخار, ملیریا, ٹائفس ہم کہتے ہیں پھول ماتا کو, یہ بیسیکلی وہ ڈیزیز ہے جو کہ جوؤں کی وجہ سے پھیلتی ہے. کولرا ہو گیا, ہیزا یعنی کہ ٹائیفائڈ فیور اس نے کہا, بخار, اینڈ ایون انفلوئنزا, اور یہاں تک کہ آپ کو کیا ہو جائے زکام ہو جائے. ون started spread through a community. اور یہ وہ بیماریاں تھیں جو ایک بار شروع ہو جاتی تھی اور پھر اس نے کہا پوری آبادی میں یہ پھیلتی تھی. ٹھیک ہے جی. امپورٹنٹ کوشچنس کو اگر ہم دیکھ لیں اس پیج کہاں آ سکتے ہیں, ہاؤ ہیو دا ڈسکوریز آف سائنس ہیلپڈ اس. ٹھیک ہے جی, سائنس کی ڈسکوریز نے کس طرح ہماری مدد کی ہے. what happened to the babies in the past, کہ وہ بچے جو ماضی میں پیدا ہوئے ان کے ساتھ کیا ہوا اور کیا نہ ہوا. یہ والا کوشچن پاسٹ پیپر میں آیا ہوا ہے, آپ نے یاد رکھنا ہے. why was life so uncertain in the past, اور ماضی میں زندگی کیوں اتنی بے یقینی کے عالم میں تھی, کیونکہ بیماریاں اتنی ہوتی تھی اور ان کا کوئی علاج نہیں تھا. امپورٹنٹ سنونیمز یہ میں نے مینشن کر دیے ہوئے ہیں, ان کو ایک بار دیکھ لیجیے گا. اب نیکسٹ پہ آ جاتے ہیں. اب ہم نے پڑھا اس نے کہا کہ یہ بیماریاں کمیونٹی ہیں پوری, یعنی کہ ایک بندے تک نہیں رہتی تھی, پھر پوری آبادی اس سے متاثر تھی. لائف واز موسٹ انسرٹین
अनसर्टेन जिंदगी गैर यकीनी थी. A person who lived to be more than 30 years of age was indeed fortunate. और जो इंसान 30 साल से तक या 30 साल से ज्यादा जिंदगी गुजार लेता था उसे बहुत खुशकिस्मत समझा जाता था. It is unbelievable that such conditions could have existed so short a time ago. उसने कहा इस बात का यकीन करना बहुत मुश्किल था कि आप जो हो वो इतनी क्या है कुछ अरसे ऐसे हालात से इतने क्या है ऐसे हालात में मौजूद रहे. Today babies are born in the hospitals where there is little likelihood of their getting a disease. उसने कहा आजकल के बच्चे अस्पतालों में पैदा होते हैं जहां पर उसने कहा बहुत कम ऐसा होता है कि उनकी बीमारियों को कोई लग सके. Young people are treated to protect them against smallpox, diphtheria and typhoid fever. नौजवान लोगों को ठीक है smallpox या डिप्थेरिया टाइफाइड फीवर से बचने के लिए जो उनका इलाज किया जाता है. टुडे अ पर्सन कैन एक्सपेक्ट टू लिव टू बी ऑलमोस्ट 70 years old. और आज का इंसान तवक्को कर सकता है कि वो 70 साल तक जिंदा रहेगा. इन अदर वर्ड्स मोर देन 30 years हैव बीन एडेड टू द एक्सपेक्टेड लेंथ ऑफ मैन एज. तो दूसरे अल्फाज में ये कहा जा सकता है कि एक इंसान की तवक्कुआती जिंदगी के अंदर 30 साल और मजीद जमा कर दिए गए हैं. These changes have been made possibly by the use of the scientific method to solve such problem as the cause of disease and its prevention. और ये तमाम तब्दीली किस तरह मुमकिन हो सकी है साइंसी तरीक़ेकार की वजह से जिसने क्या है इन तमाम मसाइल को हल किया बीमारी की वजह जान के और उस बीमारी को रोक कर. बेटर सैनिटरी कंडीशंस यानी कि सफाई का बेहतर हालात. इट इज डिफिकल्ट टू इमेजिन व्हाट सैनिटरी कंडीशंस इन सम ऑफ आवर लार्जर सिटीज वर लाइक. उससे का यकीन करना मुश्किल था कि किस किस्म के जो है सफाई के इंतजाम हमारे शहरों में हुआ करते थे. ओनली 100 years ago, सिर्फ 100 सालों पहले into the narrow, unpaved and poorly drained city streets, household garbage and other refuse were thrown. उसने कहा कि शहरी गलियों की तंग गलियां उसने कहा और उसने कहा अनपेव्ड हम कहते हैं अनइवन यानी कि ऊंची नीची. उसने कहा ऊंची नीची गलियों में ठीक है जहाँ पे पानी के खराज का नाकिस निज़ाम था वहाँ पे घरों का कचरा और गंद बला फेंक दिया जाता था. एनिमल्स वॉन्डर्ड थ्रू द स्ट्रीट. जानवर गलियों में आवारागर्दी करते थे. फीडिंग अपॉन द गार्बेज कूड़ा के मिट्टी से खाना खाते थे. आउटडोर टॉयलेट्स वर कॉमन. उसने कहा बाहर जाके टॉयलेट जो थे घरों से बाहर जो गुस्ल खाने होते थे ठीक है जिन्हें हम कहते हैं जी फरा हाजत वॉशरूम जो थे वो घरों से बाहर होते थे. मैनी ऑफ देम सिचुएटेड वेयर ह्यूमन वेस्ट ड्रेन इनटू वेल्स. और बहुत से तो ऐसी जगह पर थे जहाँ पे हाँ इंसानी फजला कुओं में चला जाता था. फ्रॉम विच पीपल ऑब्टेन ड्रिंकिंग वाटर जहाँ से पानी का पीने का पानी लोग हासिल किया करते थे. ठीक है जी. तो उसने कहा कि उस वक्त ये हालात थे हमारे शहरों के. कोई सफाई का निज़ाम नहीं था. टुडे आवर स्ट्रीट्स सिटी स्ट्रीट्स आर पेव्ड एंड वेल ड्रेन्ड. आजकल की हमारे इस तरह का शहरों की सड़कें बिल्कुल हमवार हैं. पानी का निज़ाम बेहतरीन है एंड दे आर क्लीन रेगुलरली. उनको क्या है रोजाना की बुनियाद पर साफ किया जाता है. इट इज अगेंस्ट द लॉ टू थ्रो गार्बेज इन द स्ट्रीट्स. और उसने कहा कि ये कानून के खिलाफ है कि गलियों के अंदर कूड़ा फेंका जाए. ठीक है बेटा आज के लिए इतना ही काफी है. इसमें हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को देख लेते हैं. व्हाई वाज लाइफ सो अनसर्टेन इन द पास्ट. इसको हम कर लेते हैं जी. ये आप देख लीजिए कि पिछला वाला ही क्वेश्चन है जो इसी पर में आ गया है. तो ये दोनों एक जैसे क्वेश्चन हो गए. इनको गो थ्रू कर लीजिएगा. ये हमारे इंपॉर्टेंट सिनोनिम्स है. इनको भी आपने क्या कर लेना है गो थ्रू कर लेना है. ये पिछले वाले ही सिनोनिम्स ही आगे हैं. तो बेसिकली ये सेम क्या है आपका फर्स्ट पेज ही है. तो आगे पीछे इनके सिनोनिम्स और आंसर क्वेश्चन सेम ही है. तो आप इनको अच्छी तरह से पढ़ लीजिएगा. आज के लिए इतना ही काफी है. ठीक है जी. बेस्ट ऑफ लक एंड हैव अ गुड डे.